बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं एहसन। क्या टीएलपी दहशतगर्द जमात है? मतलब कि आप लोग इस बात से हिसाब लगा लें कि साद हुसैन रिजवी साहब इस कदर पॉपुलर हो चुके हुए हैं। जब 2021-22 में इमरान खान का दौर था और उनको पकड़ा गया था, फ्रांस के सफ़ीर को निकालने का मामला था, जब वो आए थे मंजर यहाँ पर, इस कदर अल्लाह ताला ने उनको इज़्ज़त बख्शी, इस कदर वो पॉपुलर हो गए। अब जब वो मंजर यहाँ पर आएंगे तो वो आप कह सकते हैं कि 1000 गुना ज़्यादा इज़्ज़त के साथ वापस आएंगे। ये आप लिख कर रख सकते हैं। और इस बात की जो है वो इंटरनेशनल मीडिया भी इस बात का गवाह है कि जहाँ पे टीएलपी जिन अवानों के अंदर कभी नहीं गूंजी, अमेरिका के ऐवानों के अंदर, इजराइल के ऐवानों के अंदर भी पता चल गया कि एक पाकिस्तान के अंदर ऐसी जमात भी मौजूद है जो फ़लस्तीनियों की हामी है और जिसको कुचल दिया गया है इस बुनियाद के ऊपर कि वो फ़लस्तीन के हक़ में निकली। तो अब जब वो फ़लस्तीन के हक़ में निकली तो जो मौलवी 25,000 वाले और जो मौलवी टीएलपी से जिनको बड़ी खार है, वो असल में समझते हैं कि सारी क़यादत तो साद रिजवी 28 साल 30 साल नौजवान जो लड़का है उसके हाथों में चल गई। हमारे जो बाप दादा ने हमारा एक इमेज बनाया था, हम अब चंदे हमारे लिए लोग ये निकलाया करते थे, वो चंदे हमारे बंद हो चुके हुए हैं। तो इन्होंने तो सब कुछ हमारा बंद कर दिया, इज़्ज़त भी ले ली, चंदे भी ले लिए, सब कुछ ले लिया। अब वो टीएलपी के खिलाफ जो है वो आहिस्ता आहिस्ता शुरू हो चुके हुए हैं बोलना, और कुछ का तल्लुक तो यानी कि दूसरी पार्टीज़ के साथ भी है, नवाज शरीफ के साथ, पीटीआई के साथ और भी ताकतवर हलकों के साथ। तो अब ये जो उलमा कराम बोले हैं, बेशक इनका तल्लुक जो है वो अहले सुन्नत वल जमात से है। असल में ये इनका नाम है, जो जिनकी पिक आप अपने सामने देख रहे हैं, वीडियो भी मैं आपको इनकी सुनवाऊँगा। और इनका नाम है अवैस नूरानी साहब, और ये बेटे बताए जाते हैं शाह अहमद नूरानी साहब, जिन्होंने 1900 यानी कि सन 1900 पहले 1974 या कोई इस तरह की डेट है, वहाँ पे उन्होंने कादियानियों को काफिर करार दिलवाया था। टीएलपी उनका इस तरह बयानिया यानी कि उन्होंने टीएलपी ने उठाया कि उनको हीरो बना के पेश किया गया अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब की तरफ से, साद हुसैन रिजवी साहब की तरफ से, टीएलपी की तरफ से। अगर शाह अहमद नूरानी साहब अब जिंदा हैं इस दौर के अंदर रूहानी तौर पर, तो वो सिर्फ और सिर्फ टीएलपी की बदौलत है। इनको पहले कोई नहीं था जानता और इनको जो है वो अब ही लोग जानने लगे हैं टीएलपी की वजह से। इनको फिर ये जो है सुर्खियों में आए हैं। तो इन्होंने बयान इनके ये दिया है कि साद हुसैन रिजवी साहब जो हैं, उन्होंने जो अमेरिका में सब कुछ किया वो एक दहशतगर्दी थी टीएलपी की। और यही नहीं बल्कि इन्होंने ये भी कहा कि टीएलपी को जो है इंडिया से फंडिंग होती थी। ये बातें तो 2021-22 में फवाद चौधरी साहब भी कहते थे, लेकिन ऐसा कुछ जो है वो प्रूव नहीं हुआ। और अब भी बगैर सबूतों के, कुछ बुग़्ज़ रखने के बावजूद ये इनकी तरफ से स्टेटमेंट दी गई हैं। इनका तल्लुक असल में किस जमात से है, आपके सामने ट्वीट चल भी रहा होगा। असल में ये नवाज शरीफ साहब के बहुत हामी हैं और आप कह सकते हैं नून लीग जो है उनके बहुत ज़्यादा हामी है। एक और ट्वीट चल रहा है, ये भी आप वीडियो रोक के पढ़ सकते हैं। एक और ट्वीट मैं आपके सामने रखता हूँ, वो आप कह सकते हैं कि उसके अंदर टीएलपी को ये बतौर दहशतगर्द जमात जो है वो डिक्लेयर कर रहे हैं। आप ट्वीट पढ़ सकते हैं जिसके अंदर साफ साफ तौर पर इन्होंने जिस ट्वीट को रिपोस्ट किया गया हुआ है इनकी तरफ से, उसके अंदर टीएलपी जो है उसको साफ साफ तौर पर इनकी तरफ से डिक्लेयर किया जा रहा है, माना जा रहा है, बताया जा रहा है कि टीएलपी जो है वो एक दहशतगर्द जमात है। एक वाकया यहाँ हुआ पंजाब के अंदर, एक सियासी जमात अहले सुन्नत का, वो भी गलत था। पाकिस्तान के अंदर इंतशारी टोला हर जगह मौजूद है। पाकिस्तान के अंदर रियासत खिलाफ बयानियां बनाने वाले आज भी मौजूद हैं। हिंदुस्तान अपने एजेंट पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ इस्तेमाल करता है, उनको पैसे देता है। ये थी इनकी वीडियो जो आपने अभी सुनी। और एक दूसरी वीडियो उसी स्टेज के ऊपर से, जहाँ पे आप इनको रिप्लाई भी कह सकते हैं कि दिया गया है, एक और वीडियो आपके सामने मैं प्ले करवाता हूँ, जिसमें ना सिर्फ अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब जो हैं उनको खराज अकीदत पेश किया गया, बल्कि ये भी कहा गया कि लब्बैक के जो नारे हैं वो हमारे नारे हैं, अहले सुन्नत वल जमात के नारे हैं। और जो पहले स्पीच हुई है इनकी स्पीच, उससे एक पैगाम दिया गया कि हमारा कोई तल्लुक नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ नज़रिया आपका है, वो आपका बुग़्ज़ है, वो आपकी सोच है। अहले सुन्नत वल जमात ऐसा नहीं सोचती। जवान के अमीरुल मुजाहिदीन हजरत सोड़ो खादिम हुसैन रिजवी के नाले से सुजानी ताजदार खत्म नबूवत जो नारो लगन गुरजे, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, अब ये जो ट्वीट आप अपने सामने देख रहे हैं, ये असल में पोस्ट एक फेक न्यूज़ है। ये बताया जा रहा है कि मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब जो है उनके अकाउंट से ये पोस्ट की गई है। हालांकि आप उनका ट्विटर का अकाउंट जाकर चेक कर सकते हैं, ऐसी कोई पोस्ट नहीं है। असल में जिन्होंने ये महफिल अटेंड करवाई थी सक्खर के अंदर, इब्राहिम रिजवी साहब उनका नाम है शायद, और उनको मुखातब करते हुए मुफ्ती साहब कह रहे हैं, मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब,
کہ یہ جو سنیوں کی TLP سب سے بڑی جو جماعت ہے اس کے خلاف اس کو دہشت گرد کہنا، یہ اویس نورانی صاحب کی طرف سے ان کی آپ جو ہے وہ اس حوالے سے آپ کا کوئی وضاحتی بیان نہیں آیا. جنہوں نے یہ محفل اٹینڈ کروائی ہے، مفتی صاحب جو ہیں وہ محفل اٹینڈ کروانے والوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ وضاحتی بیان دیں اور جو ہے وہ ان کے خلاف جو ہے آپ اس حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ دیں کہ ان سے جو سٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے کہ TLP دہشت گرد ہے، ان کو انڈیا سے فنڈنگ ہوتی ہے، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ ایک اصل میں فیک سٹیٹمنٹ ہے جو مفتی منیر امان صاحب کی طرف سے پھیلائی گئی ہے. اصل میں مفتی صاحب نے بھی ان کو کوئی ویلیو نہیں دی ان کی اس بیان کو. اب ان کی اویس نورانی صاحب کی سٹیٹمنٹ کے بعد بہت بڑی شخصیات جو ہیں ان کا رپلائی کرنا ان کو جاری ہے. یہ ایک ٹویٹ آپ دیکھ رہے ہیں، فیس بک کی پوسٹ ہے. سید فیصل محمود شاہ چورا شریف والے، وہ لکھتے ہیں کہ ویل چیئر پر لگی مٹی بھی ان لگڑ بگوں سے عرفہ ہے، یعنی کہ دور دور محافظوں نہیں پہ گئے ہو. تو وہ یہ سٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے. اس کے علاوہ ایک مفتی طاہر تبسم صاحب ہیں، اگر کسی کو آج تک سمجھ نہیں آیا تو اب سمجھ لیں کہ جگر گوشہ صاحب مظلوم فلسطینی مسلمانوں کی جب حمایت میں نکلنے کو جو ہے وہ ریاست کے خلاف نکلنا کہہ رہے ہیں. اصل میں یہی تو وہ چیز ہے کہ ایک ریاست کے خلاف یہ مارچ نہیں تھا، بلکہ جو ہے وہ ریاست کی جو پالیسیز ہیں انٹرنیشنل لیول کے اوپر اس کے خلاف مارچ تھا. مطلب کوئی بھی سیاسی پارٹی جو ہے اس حوالے سے مارچ کر سکتی ہے، اس حوالے سے ایکٹیویٹیز کر سکتی ہے، پرامن طریقے سے نکل سکتی ہے. لیکن یہاں پہ جو ہے وہ نکلنے کی اجازت نہیں دی گئی. وہ تو مارچ بھی نہیں کرنے جا رہے تھے، وہ تو کہہ رہے تھے کہ ہم نے وہاں پہ اکٹھے ہونا جا کے، اور وہاں پہ جا کے ہم نے اظہار یکجہتی اظہار محبت کرنا ہے. اس کے علاوہ سعد حسین رضوی صاحب جو ہیں ان کا ٹویٹر کا جو اکاؤنٹ ہے، ایکس کا اکاؤنٹ، اس کو سسپینڈ کر دیا گیا ہوا ہے. سسپینڈ اصل میں پاکستان کی حکومت نے کروایا ہے، کیونکہ جو ٹیم ہے TLP کی انہوں نے بتایا کہ جو اکاؤنٹ سسپینڈ کرنے کی وجہ ٹویٹر کی طرف سے بتائی گئی ہے وہ یہ بتائی گئی ہے کہ حکومت کی طرف سے ہمیں اپلیکیشن دی گئی ہے، ریکویسٹ کی گئی ہے کہ یہ اکاؤنٹ جو ہے اس کو سسپینڈ کیا جائے. اصل میں وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ 10 سے 11 اکتوبر کی لاسٹ پوسٹ اس اکاؤنٹ سے کی گئی ہے. وہ اکاؤنٹ کوئی بھی خطرہ نہیں تھا، لیکن خطرہ جو ہے وہ صرف یہ تھا کہ وہ اکاؤنٹ جو ہے وہ TLP کا ہے، سعد حسین رضوی صاحب کا ہے، اور TLP کو ہم نے سوشل میڈیا کے اوپر کسی بھی طرح جو ہے وہ چلنے نہیں دینا، بے شک ان کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ بند ہی کیوں نہ ہوں. صرف یہی نہیں، اس سے پہلے بھی سعد حسین رضوی صاحب کے بڑے اکاؤنٹ جو ہے وہ ٹویٹر کے سسپینڈ ہو چکے ہوئے ہیں، اور TLP کا جو سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر کریک ڈاؤن کس طرح جاری ہے آپ سب لوگ اچھی طرح جانتے ہیں. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا جاؤں کہ 24 اپریل 2026 شام 6 بجے TLP اپنے جو کارکنان ہیں ان کے حوالے سے ایک ٹویٹر ٹرینڈ بھی چلانے جا رہی ہے، جس کی کمپین وہ کہہ رہے ہیں بار بار کہ ہمیں جو ہے وہ فالو کیا جائے اور ہمارے ساتھ مل کر جو ہے اس کمپین کا حصہ بنا جائے. ایک اور سیڈ نیوز TLP کے حوالے سے، مطلب کہ TLP کے ڈویژنل امیر جو ہیں میاں والی کے پیر سید توقیر الحسن شاہ صاحب جو ہیں، بتایا یہ جا رہا ہے کہ انہوں نے لا تعلقی کا اعلان کر دیا ہے بیان حلفی دے کر. مطلب کہ انہوں نے کوئی پریس کانفرنس نہیں کی، ایک بیان حلفی جیسے ایک پنڈی کی شخصیت تھی جو کہ رکن شورا کے ممبر بھی تھے، انہوں نے لا تعلقی کی ہے، سیم اسی طرح انہوں نے بھی بیان حلفی دے کے لا تعلقی کا اعلان کیا ہے. تو یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں ان کا اصل میں یہ سانحہ مریدکے میں بھی تھے اور جو ہے وہ وہاں سے گرفتار ہو چکے تھے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ مسلسل ان پر جو ہے وہ پریشر ان کو کیا جا رہا تھا کہ آپ لا تعلقی کریں. تو قریباً 6 مہینوں کی جو ہے صحبتیں برداشت کرنے کے بعد بالآخر انہوں نے لا تعلقی کی ہے. اس کے علاوہ ایک اور گلگت بلتستان جو ہے، اصل میں آپ کو میں ایک اور بات بتا دوں کہ یہ بیان حلفی ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویڈیو سٹیٹمنٹ نہیں ہے. اس حوالے سے TLP نے بھی اس چیزوں کو کنفرم نہیں کیا. TLP صرف اور صرف یہ کہہ رہی ہے کہ آپ نے ان لوگوں کے اوپر جو ہے وہ یعنی کہ طنز نہیں کسنے، آپ نے ان لوگوں کے اوپر جو ہے وہ انگلیاں نہیں اٹھانی. ایک اور پوسٹ آپ اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، حلقہ نمبر ہے 1 ضلع استور اور GBLA 13، اور TLP کا یہاں سے کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. گلگت بلتستان کا یہ حلقہ ہے، اور محمد زعفران رضوی صاحب جو ہیں وہ ان کے یہاں سے الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. ایک آپ نے اور بھی دیکھا ہوگا کہ بلوچستان کے اندر TLP کا کینڈیڈیٹ کھڑے ہوئے تھے. اصل میں بلوچستان کا الیکشن جو ہے وہ کچھ دیر کے لیے اس وجہ سے رکا ہوا ہے کہ وہاں پہ سیکیورٹی خدشات بتائے جا رہے ہیں. جیسے ہی کچھ وہاں سے کلیئرنس ہوگی تو یعنی کہ الیکشن جو ہے وہاں پہ بھی ہو جائیں گے. باقی یہ تھی اب تک کی اپڈیٹس، ہوپفلی آپ کو اچھی لگی ہوں گی. نیکسٹ اپڈیٹس کے ساتھ ملتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. بائے.